अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। पाकिस्तान का जो इक्तदार है ना, और इक्तदार की जो कुर्सी है, इसको जितने भी रास्ते जाते हैं, इन तमाम रास्तों के ऊपर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का बोर्ड लगा हुआ है। पिछले 3 वर्षों में पाकिस्तान में इमरान खान की हुकूमत को गिराने से लेकर बाऊजी को जेल से निकालकर लंदन यात्रा करवाने और फिर लंदन यात्रा से वापस बुलाने में पाकिस्तान की आपको इस्टेब्लिशमेंट नजर आएगी। और वो लोग जो बेनिफिशियरी रहे ओवर द ईयर्स पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की मेहरबानियों के, वो अब एक एक करके बोल रहे हैं। चूंकि लोगों के मफादात बदल जाते हैं, सियासी मंजरनामे पे हालात बदल जाते हैं, और इन हालात के रहमो करम पर जब आप अपनी सियासत को छोड़ देते हैं तो फिर इसी किस्म के अजूबे और इसी किस्म के इंटरव्यूज आपको सुनने को मिलेंगे। ख्वाजा आसिफ हाजी कहते हैं कि सरकार वो सुसर साहब का ड्राइंग रूम था जनरल बाजवा के, जहां पर जनरल फैज़ हमीद ने हमें बैठकर ये कहा कि हम आपको हुकूमत देने के लिए तैयार हैं, बदले में आपको क्या चाहिए। आज वो दिन आ गया, खुशी से झूम उठे और मांगे क्या मांगते हैं। और ख्वाजा आसिफ साहब ने आगे से कहा कि सरकार हमें कुछ नहीं चाहिए। ये बातें ना इतनी सादा नहीं है। नवाज शरीफ साहब कुर्सी के पुजारी और उनके एक करीबी साथी ने सारे का सारा भांडा जो है वो फोड़ दिया। विद ड्यू रिस्पेक्ट टू ऑल द पीपल हु वर सिटिंग इन द फादर इन लॉज ड्राइंग रूम ऑन दैट डे, तमाम लोगों से बहुत ही इज्जत और एहतराम के साथ ये बात मैं कर रहा हूं कि पाकिस्तान किसी के बाप की जागीरी भी नहीं है भाई, कि जिसका सौदा करें, तुम ये ले लो, हम ये रखेंगे, और मेरी जमहूरियत की बहाली के लिए ज़्यादा कोशिशें हैं, तुम्हें भेजने के लिए हमने सर धड़ की बाजी लगा दी, और अब हम तुम्हें बदले में जो कुछ दे रहे हैं, इसके बदले में तुम हमें क्या दोगे। साबिक साथी बोल पड़ा है और उसने भांडा फोड़ दिया। नवाज शरीफ को छोड़ जाने वाले मोहम्मद जुबैर ने एक इंटरव्यू दिया और वो क्या कहते हैं कि नून लीग को तकलीफ है कि इमरान खान गुड लिस्ट में आ गए तो हमारा क्या बनेगा। फैज़ का नवाज के साथ क्या इंटरेस्ट था, वो इमरान खान के साथ ज़्यादा सेट थे, ये भी जुबैर साहब ने बात कही। क्योंकि जो ख्वाजा आसिफ साहब का लास्ट इंटरव्यू है उसमें जनरल फैज़ हमीद का नाम लेकर उनके ऊपर इल्ज़ाम ये लगाया गया कि वो इमरान खान की हुकूमत को गिराने में उनका बुनियादी किरदार था। ये भी अजब माजरा है। कुछ अरसे पहले हम कुछ और सुन रहे थे और लोग जनरल फैज़ के हवाले से सियासी बयानियाँ बना रहे थे, और उन्होंने बाकायदा तौर पर जो पेशावर से सहूलतकारी का ये लफ्ज़ भी निकाला। मरियम औरंगज़ेब अहाता अदालत में खड़ी होकर जनरल फैज़ हमीद पर तनकीद कर रही थी। व्यूअर्स, लंदन की बैठक के हवाले से मोहम्मद जुबैर साहब ये कहते हैं कि लंदन की बैठक के लिए नवाज शरीफ अक्टूबर में चले गए, एक्सटेंशन का मामला उठाया गया। ख्वाजा आसिफ ने खुद कहा था कि हल्फ उठाया हुआ है, कोई जाकर बताएगा नहीं, उन्होंने ये नवाज शरीफ की आशीर्वाद पर ही किया होगा। आपको याद होगा, मैं यहाँ पे लंदन में रिपोर्टिंग कर रहा था, आई वॉज स्टैंडिंग आउटसाइड एवनफील्ड अपार्टमेंट्स, जब हमारी बात जो है वो हुई कुछ लोगों से, और ये बात हमें बताई गई इन कॉन्फिडेंस कि सब लोगों ने हल्फ उठा लिया है और अब हल्फ उठाने के बाद कोई भी बात नहीं करेगा। ये अलग बात है कि बहुत सारे लोगों ने आकर बाद में बताया कि हल्फ चुके हैं जी, और हम आपको बता देते हैं कि हमने किस बात पर हल्फ उठाया। नवाज शरीफ 3 बार वज़ीर-ए-आज़म रहे तो उन्होंने किसी आर्मी चीफ को एक्सटेंशन नहीं दी। ये 2 अलग अलग बातें हैं। एक्सटेंशन की ऑफर करते हैं और बदले में हमसे कुछ मांगने का जो सवाल रखा गया तो हमने कहा कि हम बदले में कुछ नहीं चाहते। अच्छा, फिर उन्होंने ख्वाजा आसिफ की बात को सेकंड करते हुए ये भी कहा कि वफाकी सतह पर इन हाउस तब्दीली की ऑफर हुई थी, यानी वफाक आपका एक टाइम फ्रेम सेट किया गया कि कब आपको हम मरकज़ की हुकूमत देंगे, और ये सब कुछ जनरल बाजवा की तरफ से किया जा रहा था। मैं आगे बढ़ने से पहले ना, ये जो जमहूरियत है, मुझसे रहा नहीं जा रहा, ये अल्फाज अगर मैं आप तक ना पहुँचाऊँ तो मेरा ख्याल है कि इस प्रोफेशन के साथ जो है वो ज़्यादती होगी। जनरल बाजवा क्या कोई बादशाह सलामत थे जो मुल्क की जमहूरियत के साथ खेल रहे थे? और फिर जो जमहूरियत के ठेकेदार बनते हैं ना कि हम तंग आ गए हैं, भाई तुम हो कौन? आइन और कानून के मुताबिक पाकिस्तान के एक हदूद और कयूद का तयन किया गया, उस डॉक्यूमेंट के अंदर आपकी जो ड्यूटीज़ हैं आपको बता दी गई। लेकिन जनरल बाजवा क्या कर रहे थे, वो मुलाकातों में ऑफर्स करवा रहे थे बाऊजी को, और बदले में उन्हें क्या चाहिए था, एक एक्सटेंशन। अब ये देखें कितना एक घनौना काम किया गया कि ऑफर करवाई जाती है कि बदले में आपको क्या चाहिए, हमें तो आप एक्सटेंशन दे रहे हैं, क्या बना उस एक्सटेंशन का? जनाब वो आपको एक्सटेंशन दे रहे हैं, ठीक है, आपको क्या चाहिए? लेकिन उन्होंने कुछ बताया नहीं है। व्यूअर्स, आर्टिकल 6 अगर किसी के ऊपर लगना चाहिए तो इन लोगों से पूछें जो आइन और कानून को और हुकूमतों को गिराते हैं। और अगर कोई हुकूमत गिरा रहा हो और उसका वावेला मचाया जाए, उस आवाज़ बुलंद की जाए,
अलम उठाकर इमरान खान अगर मैदान में आ जाए तो उसे आप गद्दार वतन का तमगा उसके गले में पहनाते हैं। फिर वो ये भी कहते हैं कि जनरल बाजवा से मुलाकात के हवाले से आर्मी चीफ से 7 सितंबर को आखिरी मुलाकात हुई जब पीडीएम बन गई थी। पीडीएम बनने के बाद नवाज शरीफ ने सख्त तकरीरें शुरू कर दी। रात फिर ख्वाजा आसिफ साहब ने जी एक शो में ये कहा कि नवाज शरीफ से लंदन में मुलाकात करके वापस आए तो जनरल एजाज अमजद और जनरल बाजवा के ससुर के घर में जनरल फैज़ हमीद से मुलाकात हुई तो उन्होंने कहा कि लंदन में क्या फैसला हुआ। मैंने कहा कि हम आपको एक्सटेंशन दे रहे हैं और हम एक्सटेंशन के लिए आपको वोट भी देंगे। और फिर जनरल फैज़ ने पूछा कि आप इसके बदले हमसे क्या लेंगे। ख्वाजा आसिफ ये कहते हैं कि बकौल उनके कि मैंने कहा कि हम कुछ नहीं लेंगे। इस पर जनरल फैज़ ने कहा कि अब आप चाहे कुछ ना भी लें, हम आपको इस साल जून तक आपको पंजाब आपके हवाले करेंगे और अगले साल के शुरू में वफाक भी आपको दे दिया जाएगा। अब फिर सवाल ये है कि नून लीग ने तहरीके अदम एतमाद लाने के पीछे बयानिया बनाया कि अगर इमरान खान को हमने ना हटाया तो वो जनरल फैज़ हमीद को 10 साल के लिए चीफ बना देंगे और खुद डिक्टेटर बन जाएंगे। लेकिन कल ख्वाजा आसिफ ने इतराफ़ किया कि जनरल फैज़ ने उनसे कहा है कि आप हुकूमत लेने की तैयारी करें। क्या नवाज शरीफ ने बगैर किसी लालच के एक्सटेंशन दी? क्या एक्सटेंशन के बदले ही बाद में तहरीक अदम एतमाद लाई गई और पूरी दुनिया ने देखा कि तहरीक अदम एतमाद में कौन लोग शामिल थे? निगरान हुकूमतें बनती हैं और निगरान हुकूमतों के अंदर भी पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के जो नुमाइंदे थे वो मौजूद थे और बड़ी बड़ी कुर्सियों पर बैठे हुए थे। गुज़श्ता इलेक्शन में नवाज शरीफ खुद हारे हुए हैं, चुराया गया मैंडेट आपको दिया गया। अगर ये डील नहीं तो और क्या था? नवाज शरीफ के पास अदालत खुद चल कर जाती है, वही अदालत जिसने इमरान खान को अहाते अदालत से गिरफ्तार किया, अगवा किया। अदालत ने करार दिया कि ये अगवा दुरुस्त था, गिरफ्तारी दुरुस्त थी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान खुलती है और उस अगवा को, उस गिरफ्तारी को कलअदम करार देते हुए कहती है कि ये गिरफ्तारी आइन और कानून से मुतसादिम है और जो कुछ किया गया किसी को भी अहाता अदालत से गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। ये वही अदालत है व्यूअर्स जो चलकर नवाज शरीफ के पास गई। ये वही लोग हैं जिन्होंने बायोमेट्रिक जब इमरान खान करवाने गए तो शीशे तोड़े गए। नईम पंजोता का खून आज भी पाकिस्तान की आवाम के जहनों में है कि किस तरह खून निकल रहा था, लेकिन नवाज शरीफ साहब के पास टेबल खुद चल के जाता है, अमला खुद चलकर उनके अंगूठे बायोमेट्रिक मशीन पे लगाता है। ये पाकिस्तान की आवाम इतनी बेवकूफ़ भी नहीं है बाबूजी कि वो ये ना समझे कि आपको बदले में क्या चाहिए था। फिर मरीम नवाज के केसेस ख़त्म हुए अदालतों से और फिर बदले में आपको क्या चाहिए था, ये आप सवाल करते हैं। पाकिस्तान की अदालत ने मरीम नवाज के केसेस कैसे ख़त्म किए वो पूरी कौम के सामने है। बाबूजी की सज़ा किस तरह ख़त्म होती है वो भी आपके सामने है। नायब खुद पेश होकर कहता है कि हमें अपील दायर नहीं करनी और हम इस मामले को यहीं पे ख़त्म करते हैं। नवाज शरीफ ने अपनी विक्ट्री स्पीच तैयार की लेकिन वो वापस चले गए। क्या वजह बनी कि नवाज शरीफ को चुराए गए मैंडेट पर हुकूमत बनाना पड़ी? क्या वजह बनी कि मरीम नवाज को चोरी की सीट पर वज़ीर आला नामजद करना पड़ा? क्या वजह बनी कि डील करके 21 अक्टूबर को पाकिस्तान आए, एयरपोर्ट पर दस्तखत हुए? क्या वजह थी कि नवाज शरीफ को इश्तिहारी मुलजिम के होते हुए भी वज़ीर आज़म का प्रोटोकॉल मिला? और ये कौन कुछ करवा रहा था? ये वो बेनिफिशरी अगर नहीं है और बदले में जो सवाल आपसे किया गया था कि आपको क्या चाहिए और ऑफर वाला मामला अगर ना होता तो ये सब कुछ कैसे हो रहा था? बाबूजी पाकिस्तान की अवाम जो है वो इतनी भी बेवकूफ़ नहीं है। अब ये जो पाकिस्तान में वज़ीर आज़म हाउस में जो बैठक हुई है, मैं इस हवाले से भी आपके सामने कुछ चीज़ें रख देता हूँ चूँकि बड़ी मेजर डेवलपमेंट्स हो रही हैं वज़ीर आज़म हाउस के अंदर। शहबाज शरीफ साहब कुछ दिनों से गायब थे और अब इत्तेहादियों से मुशावरत का दोबारा सिलसिला शुरू हो चुका है। कुछ दिन पहले तक शहबाज शरीफ बीमार थे, मंजर से गायब थे और कुछ फॉरेन डिप्लोमेट्स आए लेकिन उनसे मुलाकात नहीं की। ईरानी सदर की हलबर्दाई तकरीब में भी आप नहीं गए और कल से उन्होंने फिर सियासी सरगर्मियों का बाकायदा तौर पर आगाज़ कर दिया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और MQM के रहनुमाओं से मुल्क की सियासी सूरत हाल पर मुशावरत होगी। इस्तेहकाम में पाकिस्तान पार्टी, नेशनल पार्टी और मुस्लिम लीग ज़िया के अरकान से भी मुशावरत करेंगे और कानून साजी और सियासी अमूर पर भी उनको ब्रीफिंग दी जाएगी। वज़ीर आज़म अरकान पार्लियामेंट को सियासी हिकमत अमली पर खुसूसी हदायत जारी करेंगे। और व्यूअर्स आपको ये बता दें कि ये सब कुछ इसलिए किया जा रहा है ताकि आने वाले दिनों के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी वाला जो मामला है उसे अगर दोबारा उठाना है तो आपको इत्तेहादियों को इत्तेमाद में लेना होगा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मनाना होगा और अगर आप ना मना सके तो शायद ये ख्वाब ही रहेगा। व्यूअर्स शहबाज शरीफ साहब क्यों परेशान है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी के मामले पर पीपल्स पार्टी ऑन बोर्ड नहीं है और ये इनकी परेशानी की सबसे बड़ी वजह है।
اب حالیہ قانون سازیوں پر بھی پیپلز پارٹی کے بہت سارے تحفظات ہیں اور پیپلز پارٹی کو لگتا یہ ہے کہ نون لیگ ہوا میں تیر چلا رہی ہے اور حکومت عدلیہ کے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی ہے۔ اب میں آپ کو یہ جو پیپلز پارٹی والے سوچ کیا رہی ہے میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ یہ قانون سازی کریں گے، سپریم کورٹ پاکستان نے اڑا کر رکھ دینا ہے ان کی قانون سازی کو بھی اور ان کو بھی۔ ٹھیک ہو گیا، پھر آپ کے پاس کیا ہوگا؟ ایک بیانیہ، اور بیانیہ آپ کتنی دیر تک اس کو چلائیں گے؟ اگر پاکستان کی سپریم کورٹ نے آپ کی حکومت کو گھر بھیج دیا تو پھر پاکستان پیپلز پارٹی تو کہے گی نا کہ جناب اب بہترین موقع ہے کرسی پر قبضہ کیا جائے، اور نواز شریف اور شہباز شریف کو یہ کہا جائے گا کہ سر ہم آپ کے ساتھ نہیں چل سکتے، اور پھر کوئی درمیانی راستہ نکال کر پاکستان تحریک انصاف کو منانے کی کوشش کی جائے گی۔ تو شاید یہ نون لیگ کے لیے یہ سچویشن جو ہے اتنی وائبل نہیں ہے، اسی لیے شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ پریشان ہیں۔ آنے والے دنوں میں مزید بھی سپریم کورٹ کے خلاف قانون سازی ہو سکتی ہے، اور اس میں سب سے پہلے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ ترمیم ہے۔ پیپلز پارٹی ہر صورت ایک سیف سائٹ پر جانا چاہتی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کسی ادارے کے ساتھ ٹکراؤ کی پالیسی کے حق میں نہیں ہے۔ عمران خان، عارف علوی اور قاسم سوری پر آرٹیکل 6 لگانا چاہتے یہ شہباز شریف صاحب ہیں، اور پیپلز پارٹی آن بورڈ نہیں ہے۔ میں آپ کو ویورز یہ بھی بتا دیتا ہوں اس حوالے سے، جو حکومت جہاں پر ڈیلیور نہیں کر پا رہی، اور ندیم افضل چند صاحب نے ایک پروگرام میں بیٹھ کر یہ کہا کہ ان کی صدر آصف علی زرداری صاحب سے اکیلے میں بات چیت ہوئی، جو وہ بتا نہیں سکتے، لیکن ڈاکٹر مصدق ملک صاحب کو وارن کر رہے ہیں کہ مشتری ہوشیار باش، یعنی اگر حکومت نے ڈیلیور نہیں کیا تو اس کی چھٹی ہو سکتی ہے۔ اور پاکستان پیپلز پارٹی کے پنجاب میں بھی بہت سارے تحفظات ہیں۔ ویورز کچھ دن پہلے زرداری صاحب لاہور تھے، تو ان سے ورکرز اور رہنماؤں نے شکایت کی، تو زرداری صاحب نے کہا کہ آپ میں خود اس مسئلے کو میں دیکھوں گا، اور میں نے کچھ سوچا ہوا ہے اس حوالے سے، اور اگر ہم حکومت بنانا جانتے ہیں تو اسے گرانا بھی جانتے ہیں۔ ہاتک عزت بل پر بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے یہ تحفظات تھے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں آن بورڈ نہیں لیا گیا۔ خیر وہ ان کی ایک ڈپلومیسی ہے اور ڈیول فیسز ہیں۔ اگر آپ کو اتنا ہی یہ ناگوار گزرتے ہیں تو حکومت کو چھوڑیں سر، اور گرا دیں اور الیکشن کی طرف بڑھیں، اور نون لیگ والوں کو گھر بھیجیں۔ اب نون لیگ کا ایک بڑا یو ٹرن ہے۔ احسن اقبال صاحب نے وائس آف امریکہ کو ایک انٹرویو دیا ہے، اور اس میں وہ کیا کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی موجودہ سیاست پاکستانی ریاست کے مفادات پر براہ راست ایک حملہ ہے، اور ایسا طرز سیاست رکھنے والی جماعت کو کسی جمہوریت میں سیاسی کردار کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ جس طرز سیاست پر پاکستان تحریک انصاف کھڑی ہے، وہ نہیں سمجھتے کہ اس طرز سیاست کے ساتھ امریکہ اور برطانیہ جیسی جمہوریت میں بھی کسی ایسی جماعت کو سیاسی کردار کی اجازت دی جائے۔ پاکستان تحریک انصاف پر پابندی لگے یا نہ لگے، ایک بات طے ہے کہ وہ اس وقت ریاست کے مفادات پر براہ راست حملہ اس وقت کر رہے ہیں، اور پی ٹی آئی نے 9 مئی کو جو کچھ کیا، اگر امریکہ اور برطانیہ میں بھی اس طرح جتھے کسی قسم کی کارروائی کرتے ہیں تو انہیں کوئی رعایت نہیں دی جاتی۔ جیسے امریکی کانگریس پر حملے میں ملوث افراد کو 14 سال سزا کی جو سزا تھی، سال کی سزا جو ہے وہ سنائی گئی۔ اگر کوئی سیاسی جماعت ملک کے مفادات کے خلاف کام کرتی پائی جائے اور غیر ملکی امداد لے رہی ہو تو پاکستان کے آئین اور قانون میں اس کا ایک واضح طریقہ کار وضع ہے۔ سیاسی جماعت پر پابندی صرف حکومت کی خواہش پر نہیں ہو سکتی، بلکہ حکومت کو اپنے اس عمل کے اعلیٰ عدالت سے توثیق بھی لینا پڑتی ہے، یعنی جو آپ نے سوچا ایسا نہیں ہے کہ آپ اس کے اوپر عمل بھی کروا سکیں۔ اب ریاستی ادارے وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ جب سمجھیں گے تب پابندی لگائیں گے۔ حکومت نے پی ٹی آئی پر پابندی لگانے کا اعلان اس لیے کیا کیونکہ حالیہ عرصے میں بیرون ممالک پاکستان اور ریاستی اداروں کے خلاف ایک مذموم مہم چلائی گئی۔ ان ساری چیزوں کی روشنی میں حکومتی ادارے جائزہ لے رہے ہیں، اور جو بھی کارروائی کی جائے گی وہ آئین اور قانون کے مطابق ہوگی۔ ریاستی ادارے جب بھی سمجھیں گے کہ پابندی کا مقدمہ آئین اور قانون کے تحت اس قدر مضبوط ہے کہ اس کا دفاع اعلیٰ عدلیہ میں کیا جا سکتا ہے تو فیصلہ کر لیا جائے گا۔ تو اب آپ نے یوٹر لے لیا نا، تو مان لیں جب ہم یہ آپ کو کہہ رہے تھے کہ صحیح آپ کو سپریم کورٹ پاکستان سے اجازت لینا پڑے گی، توثیق کروانا پڑے گی، اور اگر سپریم کورٹ پاکستان نے توثیق نہ کی تو پھر آپ کا کیا بنے گا؟ پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ عمران خان یہ بتائیں کہ فوج سے کیا بات کرنی ہے۔ عمران خان یہ بتائیں کہ کس حکومت کے نمائندے نے انہیں مشورہ دیا تھا کہ وہ فوجی تنصیبات پر حملہ کریں اور سوشل میڈیا پر فوج اور آرمی چیف کے خلاف پروپیگنڈا جو ہے وہ کیا جائے۔
اب تو عمران خان خود تسلیم کرتے ہیں کہ فوجی ہیڈ کوارٹرز اور فوجی تنصیبات پر حملہ کرنا ان کا اپنا منصوبہ تھا۔ عمران خان بتائیں کہ انہوں نے فوج سے کس بات پر مذاکرات کرنے ہیں، جو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آرمی چیف سے بات کریں گے اور ہم نے اپنا نمائندہ بھی مقرر کر دیا ہے۔ اب دیکھیں جی، احسن اقبال صاحب، پاکستان کی سیاست کے اندر اگر آپ جنرل باجوہ کے جو احسانات ہیں اور ان احسانات کے بعد آپ بینیفیشری بنتے ہیں اور پھر احسان فراموش بھی بنتے ہیں، تو نواز شریف کس منہ سے جا کر پاکستان کے اسی جنرل کے پاس اپنے لیے اقتدار کی بھیک مانگتا ہے؟ اور پھر جس طرح سے ہم نے پاکستان کے اندر ان کی انٹری اور ایگزٹ دیکھا، یہ بتا رہا ہے کہ آپ آرمی چیف سے کس طرح کے فائدے لیتے رہے۔ یہ پاکستان کے اندر ہوا نا، اور پوری قوم نے دیکھا۔ یہ بھی قوم کو بتا دیں کہ وہ کیا ایسی گفتگو ہے جو بند کمروں میں باؤجی کرتے رہے، اور کس طرح سے یہ جو آپ کے نمائندے ہیں خواجہ آصف صاحب، وہ جنرل باجوہ کے سسر کے گھر میں ملے، کس حیثیت میں۔ مجھے محمد زبیر صاحب کی نا وہ بات یاد ہے، جب یہ کوششیں کر رہے تھے نا، یہ بڑا ٹائملی مجھے پہلے سیکشن میں آپ کو بتانا چاہیے تھا، لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ محمد زبیر صاحب پکڑے گئے اور بتایا گیا کہ جناب رات کی تاریکی میں ہم سے کوئی نہ ملے، تو پھر مریم نے اعلان کیا تھا کہ رات کو نہ ملے کریں، جا کر دن کی روشنی میں ملیں اور سب کو ملیں، بتا کر ملیں۔ محمد زبیر صاحب کی آرمی چیف سے ملاقات ہوئی۔ تو یہ لوگ ہمیشہ سے ملاقاتیں کرتے رہے۔ نواز شریف کو بچانے کے لیے ملاقاتیں محمد زبیر نے کی۔ اب میرا خیال ہے کہ محمد زبیر صاحب ٹائم آ گیا ہے کہ دل بڑا کر کے یہ بھی قوم کو بتا دیں کہ آپ کیا کرنے گئے تھے اور آپ نے کیا بات کی۔ پھر یہ آج کی ہماری نشست تھی۔ اپنے کمنٹس ضرور بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔